नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम गाइस, दिस इज नेहा। वेलकम ऑल ऑफ यू इन द रिएक्शन वीडियो। होप सो आप सभी के सभी बहुत अच्छे होंगे एंड मैं आ गई हूँ एक नई रिएक्शन वीडियो लेके। आज की वीडियो का जो टाइटल है वो होने वाला है कि हजरत अली ड्यूरिंग जंग जमाल। मुझे नहीं पता कि क्या हुआ था इनके साथ क्या नहीं, या मुझे ना ही इस जंग के बारे में पता है, क्योंकि मैं जब भी कुछ आपसे बोलती हूँ तो ऑनेस्टली बोलती हूँ, व्यूज या किसी मतलब वो के चक्कर में मैं झूठ नहीं बोलती कि मैंने सुना है या ना ये वो। तो बाकी वीडियो को देख के पता चल ही जाता है। एंड आज हम पता चलेगा कि वो मतलब क्या कर रहे थे, क्या हुआ था ना ड्यूरिंग जंग। जो वाक्य है वो है बाय इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा जी। एंड मुझे इनके बयान अच्छे लगते हैं, लेकिन मैं इनसे ज्यादा मौलाना तारिक जमील जी के बयान सुनना पसंद करती हूँ। इसलिए मेरे चैनल पे बहुत सारे आपको वीडियोस मिल जाएंगे, वो देखो आप लोग। और आपसे ये रिक्वेस्ट है कि आप लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो, उसमें सब्सक्राइब जरूर करो चैनल को ऐसे ही वीडियोस पाने के लिए। अभी हम चलते हैं फिलहाल वीडियो की तरफ, बाकी बातें हम बाद में करते हैं। लेट्स प्ले द वीडियो, सुनते हैं कि बयान इनका। हजरत जुबैर वो सहाबी हैं यानी जो नबी इस्लाम के बहादुर तरीन असहाब में से 12 बंदे गज़वा उहद में हुजूर के साथ रह गए थे 700 में से गज़वा उहद के अंदर, उनमें से एक हजरत जुबैर भी थे। और ये तलवार कमाल की चलाते थे, अकेले मैदान जंग में आगे चले जाते थे। बुखारी में आता है कि इनका बेटा अब्दुल्लाह इब्न जुबैर कहता है कि मेरे बाप के 2 शानों के दरमियान इतना बड़ा जख्म था जो हील अप हो गया था, लेकिन फिर भी गड़ा पड़ा हुआ था, मैं पूरा हाथ उसमें दाखिल कर लेता था। और वो जख्म उनको ओहद के मौके पे लगा था। और फिर जंगे, उसी हदीस में बुखारी के आता है कि जंगे यरमूक के मौका पर लोग यानी लीडर के ऊपर चल रहे होते हैं, तो हजरत जुबैर भी एक स्क्वाड को लीड कर रहे थे। तो लोगों ने कहा हजरत आप आगे जाएं। उन्होंने कहा जब मैं आगे जाऊंगा तो मेरे साथ कोई नहीं आगे जा सकता। वो अकेले घोड़े को उन्होंने जो है वो एड़ी लगाई और रोमन अंपायर की यानी फौज के अंदर घुस गए, और कोई भी उनसे लड़ने के लिए तैयार नहीं होता था। इतनी बहादुरी थी उनकी। लेकिन जंग जमल में हजरत अली के मुकाबले पे आ गए। उस तकलीफ का कोई अंदाजा नहीं कर सकता। हजरत हसन इब्न अली ने बताया मौला अली से कि भाई हजरत जुबैर आए हैं। तो हजरत अली ने कहा कि रुको मैं खुद चाहता हूं। गए, कहा जुबैर याद है वो दिन जब नबी तुम मुझसे बड़ा प्यार कर रहे थे, फूफी जात थे ना, नबी इस्लाम की फूफी के बेटे हैं हजरत जुबैर बिन अवाम रज़ियल्लाहु ताला। तो हुजूर ने तुमसे एक बात कही थी कि तुम अली से इतनी मोहब्बत करते हो, एक दिन आएगा कि तुम तलवार लेके अली के खिलाफ खड़े हो जाओगे। तो तुमने क्या कहा था? या रसूलल्लाह मैं अली के खिलाफ खड़ा हूंगा? और मैं हाँ, तुम उस वक्त जालिम हो। तो हजरत जुबैर जो है वो उन पे गशी तारी हो गई घोड़े को, यानी वो हजरत अली का फिर सामना नहीं कर सके, मैदान जंग से वापस चले गए। तो बाद में हजरत अली के फौजियों में से एक बंदे ने जाके पीछे उनको धोखे से कत्ल करके तो ला के तो सर हजरत अली के सामने रखा। तो हजरत अली ने कहा कि जुबैर के कातिल को मैं दोज़ख की बिशारत देता हूं, क्योंकि जुबैर जन्नती था। तो वो शख्स फिर हजरत अली से नाराज हो गया कि हमने उनका मैंने तुझे हुक्म दिया था, जब मैंने उनको जाने दिया तूने ये काम क्यों किया? तो वो फिर खारजी हो गया। और यानी ये वो मोहब्बत थी, वो जहां मोहब्बत थी वो नजर आती थी। जाहिर है कि एक बंदे की एक गलती से उसकी पूरी जिंदगी 0 से मल्टीप्लाई नहीं हो जाती। जिसने इतना कुछ दीन के लिए कंट्रीब्यूट किया कभी नहीं हो सकता ऐसा। हजरत अली को भी इस बात का पता था। बहरहाल यानी अल्लाह ताला उनसे राजी हो, इसलिए नबी इस्लाम की इस हदीस यानी वो हजरत अली के इस कॉल को हजरत अली फिट किया करते थे, हजरत जुबैर, तलहा और हजरत उस्मान इब्न अफ़्फ़ान पे रज़ियल्लाहु अन्हु। बाकी आप मेरा करबला वाला रिसर्च पेपर पढ़ें तो आपको पता चलेगा कि कितनी यानी मुश्किल वक्त हजरत अली ने अपनी खिलाफत में देखा। इस हवाले से यानी मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा में आपके मुखालफीन की लाशें भी हैं, उन पे भी हजरत अली गिरिया कर रहे, एक एक की लाश उठा के उसको साफ कर रहे। हजरत तलहा का बेटा था मोहम्मद बिन तलहा, उसकी लाश देखी तो रो पड़े। हालांकि वो मुखालफत में लड़ने आया था,
پھر حضرت حسن سے کہا کاش میں جنگ جمل سے 20 سال پہلے ہی مر گیا، میں یہ دن. ایک ایسا شخص جس نے 8 سال کی عمر میں اسلام قبول کیا، جس نے اسلام کو 0 سے 3 براعظموں میں پھیلتے ہوئے دیکھا، اور اب اس کو بڑھاپے میں یہ دن دیکھنے پڑ رہے ہیں کہ اس کے سامنے اسلام کا شرازہ بکھر رہا ہے، کہ مسلمانوں سے لڑ رہے ہیں. ایک ایک جنگ میں 8-8 10 ہزار لوگ، جن میں مرنے والے صحابہ ہیں حضور کی تربیت یافتہ، جو ایک آواز کے اوپر حضور کی لبیک کہنے والے تھے، شیر و شکر تھے آپس میں. آپ اندازہ کر سکتے ہیں. اسی لیے حضرت علی جو ہیں وہ یعنی کوفے میں شہر سے باہر آپ کو پتہ ہے کنویں ہوا کرتے تھے، اکیلے جا کے کنویں پہ بیٹھ کے رویا کرتے تھے کہ اللہ اس امت کے ساتھ کیا ہو گیا. کوشش کرتے رہے، اینڈ رزلٹ یہ ہے کہ وہ خلافت کا نظام. اسی لیے مصنف ابن ابی شیبہ میں آتا ہے کہ آپ نے فجر اور عشاء کی نمازوں میں قنوت نازلہ پڑھی، اللہم علیک بمعاویہ و اشعائہ، اے اللہ معاویہ اس کے شیعہ کو برباد کر، علی اور اس کے عمرو بن عاص اور اس کے شیعہ کو، ابا سلمی اور اس کے شیعہ کو، قیس اور اس کے شیعہ کو برباد کر. باقی احادیث میں آپ علیہ السلام نے جو بشارت کر دی تھی، سنن سعید کبریٰ کے اندر حدیث موجود ہے، حاکم کے اندر، کہ نبی علیہ السلام نے حضرت علی سے ایک دن فرمایا تھا، اے علی اگلی امتوں میں سب سے بڑا بدبخت وہ تھا جس نے قوم عاد کی اونٹنی کو قتل کیا اور اس کے بعد عذاب آ گیا. میری امت کا سب سے بڑا بدبخت وہ ہوگا جو تیرے سر کے خون سے تیری داڑھی کو رنگ دے. اور وہی ہوا ہے. اور اس کے بعد پھر دیکھیں امت ایک جگہ جمع نہیں ہوئی ہے. حضرت علی ایک آخری کوشش تھی، اور جن لوگوں نے اس وقت ساتھ نہیں دیا پھر ان کو دنیا میں اس کا خمیازہ بھگتنا پڑا ہے. عبداللہ بن عمر نے بیعت نہیں نہ کی تو صحیح بخاری اٹھا کے دیکھیں، عبداللہ بن عمر کو آل امیہ نہیں قتل کروایا، حجاج بن یوسف نے زہر آلود نیزہ مروا دیا. اور حاکم کے اندر مجموع الزوائد کے اندر موجود ہے، حضرت عبداللہ بن عمر آخری عمر میں کہا کرتے تھے کاش میں اس وقت علی کا ساتھ دیتا اور یہ خلافت کا نظام تو بچ جاتا. کیونکہ کئی لوگ بیچ میں نیوٹرل ہو گئے تھے جو پھر ساتھ نہیں دیا، تو اس کی وجہ سے پھر حضرت علی کے چونکہ اب پاس اتنی مین پاور نہیں تھی کہ اس سسٹم کو سنبھال سکتے، بعد پھر وہ شہید ہو گئے اور پھر معاملات آ گئے. خیر بات کہاں سے کہاں نکل گئی، کیونکہ یہ اس کے ساتھ غل کا لفظ تھا، تو یہ غل کے لفظ کو ایڈریس کرنا ضروری تھا. تو آج ہم جب جنگ جمل صفین نہروان کو ڈسکس کرتے ہیں تو یہ کوئی غل والی بات نہیں ہے، یہ وہ چیزیں ہیں جو ایک ریالٹی ہیں. اور وہ اگر یہ غل والی بات ہے تو نبی علیہ السلام کے دل میں بھی نعوذ باللہ غل تھا، مولا علی کے دل میں بھی غل تھا، ایسا نہیں تھا. وہ دین کی حمیت کہلاتی ہے، اس کو غل نہیں آپ کہتے. اوکے سو یہ تھا واقعہ حضرت علی ڈیورنگ جنگ جمل. اینڈ مطلب ان کا کسی نے ساتھ نہیں دیا تھا اس ٹائم پہ، اور بہت سارے لوگ جو تھے جیسا کہ انہوں نے کہا نیوٹرل ہو گئے تھے، اینڈ ان کا ساتھ نہیں دیا تھا بہت سارے لوگوں نے. سو مطلب پھر وہ شہید ہو گئے تھے. اینڈ فل جو ہے ہمیشہ ڈاکیومنٹری پڑھنی چاہیے، کسی کی بھی ہو، آدھی ادھوری انفارمیشن نہیں لینی چاہیے. جیسے میں لے کے آئی ہوں، تو میں ویسے فل اس کا دیکھوں گی. اینڈ جس طرح سے انہوں نے بولا ہے، اینڈ بیچ میں وہ آئی تھنک رونے بھی لگ پڑے تھے سناتے واقعہ. تو جب کوئی مطلب دل سے کوئی چیز سناتا ہے تو وہ سامنے دکھتی ہے کہ یہ بندہ دل سے سنا رہا ہے یا پھر اوپر سے ہی سنا رہا ہے. تو یہ واقعہ تھا. اینڈ جس کو یہ واقعہ پہلے سے پتا تھا وہ مجھے یہ بتانا ضرور کہ ہم نے پہلے یہ سنا ہے. جس نے میرے ساتھ فرسٹ ٹائم سنا ہے وہ بھی ضرور بتانا. اور پسند آئی ہوگی ریئیکشن ویڈیو تو آپ جو ہے اپنے اکارڈنگ ویڈیو کو لائک اور شیئر کر سکتے ہو. سو گائز ملتے ہیں اب ہم نیکسٹ ریئیکشن ویڈیو کے ساتھ. تب تک آپ لوگ اپنا دھیان رکھیں، کرتے رہیں اور سیف رہیں. بائے ایوری ون.